अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका होस्ट मोहम्मद नदीम हाजिर है यूट्यूब चैनल इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक रिसर्च के साथ। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको खुश रखे। आज हम एक अहम मसले की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहते हैं जो हमारे माशरे में बड़ा ही फैलता चला जा रहा है, वो है तलाक़। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, अत्तलाक़ु मर्रतानी फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन औ तसरीहुम बिइहसान। तलाक़ का मौजू बड़ा वसी है, लेकिन जितना ही वसी है उतना ही पेचीदा है। हमारे माशरे के अंदर ये बीमारी बड़ी तेज़ी के साथ फैलती चली जा रही है, बड़ी तेज़ी के साथ फैलती चली जा रही है। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर हम देखते हैं कि हर मसले में से हर दूसरा मसला तलाक़ का होता है। वजह क्या है? दीन से दूरी, इस्लाम से दूरी, और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें मसलों की वजाहत ही नहीं पता होती। मसला पता ही नहीं होता कि ये मसला है कैसे। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, ये जो तलाक़ का मामला है, ये अल्लाह के नज़दीक हलाल चीज़ों में सबसे नापसंदीदा चीज़ है। अरे जब ये तलाक़ के मसाइल आते हैं तो हमें ये सुनने को मिलता है कि गुस्से में तलाक़ दी है, हमें मालूम नहीं था, गुस्से में थे, गुस्से को कंट्रोल नहीं कर सके, तो क्या आया तलाक़ हुई कि नहीं हुई? पहली बात तो यह है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये जो गुस्सा है इसका हल बताया कि जब गुस्सा आए तो उस गुस्से पे कंट्रोल किया जाए। और पहलवान वो नहीं है जो दूसरों को पिछाड़ दे, नीचे लिटा दे, बल्कि पहलवान वो है जो अपने गुस्से पे कंट्रोल करे। अच्छा, होता ये है, वो कहते हैं कि हम गुस्से में थे, हमें पता नहीं चला आया तलाक़ हुई कि नहीं हुई। आप गुस्से में थे या नहीं थे, आपको पता चला या नहीं चला, तलाक़ हो जाती है। अब तलाक़ हो जाने के बावजूद हम देखते हैं कि कुछ अहबाब तलाक़ होने के बावजूद इकट्ठे रह रहे होते हैं, क्योंकि हमारे आइम्मा के नज़दीक इसके मुख्तलिफ़ अक़वाल हैं, मुख्तलिफ़ कौल हैं। किसी ने के नज़दीक इमाम आज़म अबू हनीफ़ा हैं, उनके नज़दीक तीन तलाक़ें होती हैं। इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नज़दीक तीन तलाक़ एक तलाक़ होती है। तो फिर मसले मसाइल उस हवाले से लोग पूछते हैं जहाँ उनका मफाद हो, जहाँ फ़ायदा हो, उस हवाले से फिर तलाक़ के मामलात पूछते हैं। लेकिन तलाक़ हो तो जाती है, इसमें मर्द भी शादी कर लेता है, औरत भी शादी कर लेती है। अगर बच्चे नहीं हैं तो दोनों का नुकसान नहीं है। वैसे तो नुकसान है, क्योंकि एक ख़ातून जिसने इज़्ज़त आपको सौंपी है, इज़्ज़त दी है, इज़्ज़त आपके हवाले की है, फिर आप तलाक़ दें तो अपनी इज़्ज़त को दूसरों की तरफ भेजना ये एक मायूब चीज़ समझी जाती है। लेकिन कुछ नागवार वजूहात की बुनियाद पर तलाक़ हो जाती है, मियाँ बीवी अलग हो जाते हैं, ज़िंदगी जैसे गुज़रती है दोनों की गुज़र जाती है। अगर बच्चे ना हों तो दोनों शादी कर लेते हैं, अगर बच्चे हों फिर भी दोनों की शादी हो जाती है। लेकिन इन चीज़ों के अंदर जो नुकसान होता है वो बच्चों का होता है। बच्चे चाहे वालिद के पास हों या वालदा के पास हों, दोनों तरफ नुकसान बच्चों का होता है। बाज़ औक़ात हमें ऐसे मसाइल देखने में आते हैं, सुनने में आते हैं, सोशल मीडिया का दौर है, हम देखते हैं लोग अदालतों का चक्कर लगा रहे होते हैं, बच्चे बेचारे लावारिसों की तरह घूम रहे होते हैं, कभी इधर जा रहे होते हैं, कभी इधर जा रहे होते हैं, कोई पूछने वाला नहीं होता। चूँकि वालिदैन जितना मुखलिस होते हैं औलाद के साथ, कोई और मुखलिस हो ही नहीं सकता। तलाक़ के बाद बच्चे चाहे नाना के पास हों, दादा के पास हों, दादी के पास हों, नानी के पास हों, फुप्पो के पास हों, खाला के पास हों, जिसके पास भी हों, जितना वालिदैन के होते हुए वालिदैन अपने बच्चों का ख़याल करते हैं, तरबियत करते हैं, अपने बच्चों की देखभाल करते हैं, उस अंदाज़ से कोई भी नहीं कर सकता। हर कोई अपने बच्चों को अहमियत देता है, अपने बच्चों का ख़याल रखता है। इस माशरे के अंदर और इस दौर के अंदर कोई बंदा किसी के बच्चों की इतनी रिस्पेक्ट या इतना ख़याल नहीं रखता जितना वालिदैन ख़ुद रखते हैं। क्योंकि इस दौर के अंदर जो महंगाई है, नफसा नफसी का आलम है, जितना
خود اپنے بچوں کی تربیت کا خیال رکھیں گے، اپنے بچوں کو پالیں گے، دوسروں کو تھوڑی نہ پالیں گے، چاہے ان کو روٹی مل رہی ہے یا نہیں مل رہی، ان کو کوئی چیز مل رہی ہے یا نہیں مل رہی، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لہٰذا تمام والدین سے گزارش ہے، تمام احباب سے گزارش ہے کہ جب ایسے معاملات ہوں یا تو آپ اپنے غصے پہ کنٹرول کریں۔ اگر دونوں طرف جذبات بھڑکے ہوئے ہوں، دونوں طرف میاں بیوی دونوں غصے کے اندر ہوں، تو ان میں سے ایک کو صبر کرنا پڑے گا، ایک کو سننا پڑے گا، لازماً ایک کو خاموش ہونا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو سنا رہے ہوں اور معاملات پھر بھی ٹھیک چل جائیں، یہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے۔ اور گھر چلانے کا بہترین انداز یہ ہے کہ صبر کیا جائے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاری جائے۔ اس وجہ سے علماء کہتے ہیں، اس وجہ سے مفکرین اور محدثین ہمیں بتا گئے ہیں، قرآن پڑھیں، قرآن گھر کو جنت بنا دیتا ہے۔ قرآن کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں، زندگی جنت بن جاتی ہے۔ طلاق اگرچہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے، لیکن اس لڑکی پر، اس خاتون پر بہت بھاری ہوتا ہے جس کو طلاق دی جاتی ہے۔ اور پھر اس ماں سے پوچھیں کہ جس نے جہیز بنانے کے اندر اتنی کوششیں کی ہیں، اتنی محنتیں کی ہیں، ایک ایک روپیہ اکٹھا کر کے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے، جہیز کیسے بنایا جاتا ہے اس ماں سے پوچھیں جو ایک ایک روپیہ اکٹھا کر کے جہیز کو بناتی ہے۔ مرد اس معاشرے میں کیا ہے، وہ دوسری شادی کر لیتا ہے۔ عورت وہ پھول ہے جو پانی کے اندر ڈالا جائے تو اوپر تیرتا رہتا ہے، اور پھر یہ تانے سننے کو ملتے ہیں، اگر اچھی ہوتی تو اس کو طلاق ہوتی، لازماً کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا، ایسے نہیں اس کو طلاق دینے والے۔ تو خدا را طلاق دینے سے پہلے ایک مرتبہ غور و فکر ضرور کریں، طلاق دینے سے پہلے ضرور سوچیں کہ ایک لڑکی کی زندگی کتنی مشکل ترین زندگی ہوتی ہے، ایک عورت معاشرے کے اندر کتنی بوجھ، کتنی تکلیفیں، کتنی اذیتیں برداشت کرتی ہیں، اور وہ خاتون، وہ عورت طلاق ہونے کے بعد کیسی زندگی گزارتی ہے، اپنے بچوں کی پرورش کیسے کرتی ہے، کتنی مشکل میں پرورش ہوتی ہے، کتنی پریشانی کے اندر پرورش ہوتی ہے۔ لہٰذا میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہوں گا، جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسلامک ریسرچ پر جو ہمیں ملاحظہ کر رہے ہیں، ان کے لیے ہمارا پیغام یہ ہے کہ طلاق دینے سے پہلے قرآن کا بغور مطالعہ کر لیں، سورۃ نساء، سورۃ نور، سورۃ بقرہ کو پڑھیں غور کے ساتھ کہ قرآن پیغام کیا دیتا ہے، زندگی گزارنی کیسے ہے۔ طلاق اگر ناگزیر وجوہات ہو چکی ہیں، میاں بیوی اکٹھے نہیں رہ سکتے، تو دیکھیں بھئی اب کیا کریں، قرآن ہمیں اس پر کیا رہنمائی کرتا ہے، حدیث کیا رہنمائی کرتی ہے ہماری، تو اس کو دیکھ کر اپنی زندگی کو اسی کے مطابق گزاریں۔ ہو سکتا ہے آپ قرآن پڑھیں، حدیث پڑھیں، کوئی ایسا حل نکل آئے کہ آپ کی زندگی اچھے انداز سے گزر جائے، آپ کے بچے رسوا ہونے سے، پریشان ہونے سے، در در بھٹکنے سے بچ جائیں۔ تو میرا یہ آپ کو پیغام ہے، طلاق دینے سے پہلے ذرا ایک مرتبہ سوچیے گا ضرور۔ اللہ کریم ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کریم تمام احباب و خوش رکھے۔ فقط والسلام محمد ندیم محمد سعیدی۔